यूट्यूब के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलामुअलैकुम। प्यारे दोस्तों, हाजिर हैं नए प्रोग्राम के साथ और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है तनकीदी लोग। यानी कुछ लोग आपने देखे होंगे कि आप सही काम भी कर रहे हैं तो वो आके उस पर तनकीद करना शुरू कर देंगे। तनकीद बराए इस्लाह तो हमें करनी चाहिए कि किसी की उसमें अगर इस्लाह है तो उस हवाले से तो करनी चाहिए, लेकिन जेलसपन में हम किसी के ऊपर तनकीद नहीं कर सकते। कुछ लोगों की आदत होती है कि मिसाल के तौर पर आप खाना खा रहे हैं तो वो आकर कहेंगे जी आप खाना क्यों खा रहे हो, ये कोई खाने का टाइम है तुम खाना खा रहे हो। अच्छा, आप अगर 12 बजे खाना खा रहे हैं तो भी उनको बुरा लग रहा है, आप अगर 2 बजे भी खा रहे हैं तो भी उनको बुरा लग रहा है, आप अगर 4 बजे भी खा रहे हैं तो भी उनको बुरा लग रहा है, अगर आप अपने घर की कोई दीवार या कोई चीज़ बना रहे हैं तो भी उनको बुरा लगता है, क्या ये बना रहे हो, फजूल फजूल पैसे लगा रहे हो बेकार। तो ऐसे लोगों की निशानी क्या होती है, मैं आपको पामिस्ट्री के इल्म के हवाले से उनके हाथ की निशानी आपको बता देता हूँ कि उनके हाथ की जो उंगलियाँ हैं ये बिल्कुल पतली पतली सी होती हैं, पतली पतली सी उंगलियाँ होती हैं, चाहे वो खुद सेहतमंद हो कुछ भी हो लेकिन उंगलियाँ उनकी पतली पतली सी होती हैं। और दूसरा, उनकी उंगलियाँ जो हैं वो यानी खमदार होती हैं, खमदार से मुराद ही पीछे की तरफ झुक जाती हैं, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा पीछे की तरफ जाने वाली उंगलियाँ, इसको आप जितना पीछे ले जाएं, जैसे हम लोग अगर इस पर कोशिश करेंगे तो इससे ज़्यादा नहीं जाएंगे, लेकिन उनकी सारी के सारी यूं चाहेंगे तो पीछे चली जाएंगी। तो ऐसे लोग खाम खा के तनकीद करेंगे। आपने मिसाल के तौर पर आपने चाय मंगाई और चाय पीने, तो उसने कहा क्या हर वक्त चाय पीते रहते हो, इस चाय से तो बड़े नुकसान होते हैं, इससे तो ये होता है, इससे तो वो, खाम खा क्यों कि ये किसी को अच्छा कुछ करता देख नहीं सकते। तो अगर इस्लाह करें किसी की, मिसाल के तौर पर आप कोई जगह बना रहे हैं या कुछ कर रहे हैं तो बजाय मैं उस पर तनकीद करने के मैं आपको मशवरा दे दूं कि यार ये थोड़ा सा यूँ कर लो तो बहुत अच्छा हो जाएगा, तो ये चीज़ तो फ़ायदेमंद है कि वो बंदा हो सकता है हमारी बात मान ले या उसको वो बात अच्छी लग जाए तो उस तरह कर दे, बजाय इसके कि हम कहेंगे भाई ये क्यों क्या कर रहे हो, खाम खा पैसे लगा रहे, इसका क्या है, किसने सजा रहना है, मर जाना है, ख़त्म हो जाए, मरना सब ने है, उम्मीद पे दुनिया कायम है ना, तो इसलिए उम्मीद पे कायम रहना जो है वो बहुत ज़्यादा बेहतर। और हर बात में तनकीद करना, ऐसे लोग लड़ाई झगड़ा भी कर लेते हैं, दंगा फसाद भी कर लेते हैं, आप इनकी बात का बुरा मनाएं ना कि यार क्या तुम आके रोज़, तो वो आपसे लड़ पड़ेंगे खाम खाम, क्योंकि उनका काम ही है कि आपके अच्छे काम में से गलतियाँ निकालना, और गलतियाँ भी वो निकालना जो सही हो, सही होगा उसको गलत कहेंगे, जो गलत होगा उसको सही कहेंगे। तो उन लोगों की निशानी आप ज़रूर याद रखिएगा, उंगलियां पतली पतली होंगी और पीछे की तरफ खमदार होंगी और इनके बीच में फासला भी होगा, जो उंगलियां ना हमारी हम ऐसे जोड़ते हैं ना तो जुड़ जाते हैं, तो उनके अगर वो जोड़ेंगे भी ना तो ऐसे रहेंगी कि उसमें से आर पार आप देख सकते हैं। तो अपने दोस्तों में, अपने अजीज़ों में, अपने रिश्तेदारों में, अपने बहन भाइयों में ये चीज़ देखिए, अगर उनकी है इस तरह की उंगलियाँ हैं तो उनकी किसी बात का बुरा ना मनाए, क्योंकि उनकी फितरत ये है, जिसकी फितरत होती है तो उसको तो आप बदल नहीं सकते, आप चाहें भी उसको बदलना तो आप बदल नहीं सकते। वो जैसे कहते हैं ना कि सांप जो ना अपनी फितरत नहीं बदलता, ज़मीन अपनी फितरत, पहाड़ अपनी फितरत नहीं बदलता, तो किसी ने कहा पहाड़ कैसे नहीं बदलता, पहाड़ को हम खोद देंगे पहाड़ ख़त्म हो जाएगा, तो ख़त्म तो भाई जहाँ पर आप मिट्टी या पत्थर फेंकेंगे उस पहाड़ के तो वहाँ पर भी पहाड़ ही बन जाएगा, तो फितरत उसकी वही रहती है। तो इस तरह तनकीदी लोग जो हैं, आप उनको जितनी भी अच्छी बात करें, जितने अच्छे तरीके से गाइड करें, उन्होंने अपनी सादत से बाज नहीं आना, तो बेहतर ये कि उनको अच्छे तरीके से गाइड करें, उनकी किसी बात का बुरा ना मनाएं, वो जो बात कहें वाह वाह करते जाएँ, तो इंशाल्लाह वो आपके ऊपर कभी तनकीद नहीं करेंगे बल्कि वो खुद भाग लेंगे वहाँ से। तो शुरू करते हैं सवाल और जवाब का सिलसिला। सबसे पहला जो सवाल हमें किया है मोहम्मद ने मदीना मुनव्वरा से, हालात कब ठीक होंगे, शादी कब होगी। प्यारे दोस्त, इसी 2020 के आखिर में आपके हालात अल्लाह के फजल से बहुत अच्छे हो जाएंगे 11वें और 12वें महीने में, ठीक है। उसके बाद सवाल किया है सिंदस ने रियाज से, रियाज उमरकोट, संदस रियाज उमरकोट, मेरी शादी शुदा ज़िंदगी कैसे होगी, कोई तलाक का इम्कान तो नहीं। देखें बेटा, सबसे पहली बात यह है कि आप ये तलाक का लफ्ज़ अपने मुंह पे लाती क्यों हैं, ये गुमान क्यों करती हैं, कोई ऐसा नहीं होगा, आपकी शादी बहुत अच्छी होगी, सब बेहतर होगा और खुशियां होंगी आपके नसीब में। बहरहाल ये लफ्ज़ जो है ना तलाक, ये अल्लाह ताला को सख्त नापसंदीदा अल्फाज है, ठीक है,
یہ لفظ اپنے منہ پہ بھی نہ لائیں، اور اگر کوئی ایسے معاملات شوہر کے ساتھ بگڑتے بھی ہیں تو کوشش کریں کہ ان معاملات کو بنائیں، آپ جھک جائیں، دیکھیں اگر دونوں پتھر کلو کلو کے ہوں گے تو وزن تو کلو ہی ہوگا نا، تو تھوڑا سا کم کر لیں اپنے کو تو کوئی مسئلہ نہیں، بات ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اور یہ مت سوچیں طلاق ہو جائے گی، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، کس نے کہہ دیا آپ سے کہ آپ کو طلاق ہو جائے گی؟ آپ کی بڑی زندگی میں خوشیاں ہیں، آنے والا وقت آپ کا بہت اچھا نظر آ رہا ہے مجھے۔ اگلا سوال کیا ہے مریم چودھری نے فیصل آباد سے، کامیابی کب ملے گی، آفیسر کب بنوں گی؟ آپ کے ہاتھ میں جو لکیریں موجود ہیں اس کے حساب سے شہرت بھی ملے گی اور بہت بڑی کامیابی بھی ملے گی، لیکن آپ کوشش کریں، کوشش کریں کہ اندھا اعتماد نہ کریں، یہ چیز آپ کو نقصان دے سکتی ہے۔ اس کے بعد سوال کیا ہے عمر نے دبئی سے، عمر نے سوال کیا دبئی سے، میرے ہاتھ میں پیسہ ہے اور زندگی میں سکون ہے یا نہیں؟ جی بالکل عمر بھائی، آپ کے نصیب میں پیسہ بھی ہے اور آپ کے نصیب میں کامیابی بھی ہے اور سکون بھی ہے، اور یہ 2020 آپ کے لیے اچھا ہے، کوئی ہو سکے تو کوئی چھوٹا موٹا کاروبار جو ہے اس کا آغاز کریں، اس میں میں آپ کی بہت بڑی شہرت اور بہت بڑی کامیابی دیکھ رہا ہوں۔ اس کے بعد اگلا سوال کیا ہے محمد اکبر نے، شادی کب ہوگی، خاندان میں ہوگی یا باہر ہوگی؟ آپ کی شادی خاندان سے باہر ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی، اور شادی کے بعد کی زندگی اللہ کے فضل سے بڑے سکون میں ہوگی۔ اس کے بعد سوال کیا ہے فائزہ فرید نے دبئی سے، میری سن لائن پر جو عجیب سا کٹ ہے، ان لکیروں کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیں سن لائن پر آپ کے کٹ کا نشان نہیں ہے، آپ کو وہ کٹ نظر آ رہا ہے، وہ اسٹار بن رہا ہے، اور اسٹار کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بہت بڑی کامیابی اور بین الاقوامی شہرت، بہت بڑی کامیابی اور بین الاقوامی شہرت، یعنی کئی ملکوں میں آپ کی شہرت ہوگی اور کامیابی ملے گی، لیکن اس کے لیے کوشش یہ کریں کہ محنت کریں، کیونکہ یہ وقت آپ کے لیے بہت اہم اور بہت خاص ہے۔ اس کے بعد سوال کیا ہے مبشر علی نے لاہور سے، شادی لو میرج ہوگی یا ارینج میرج؟ آپ کی شادی ارینج میرج ہوگی اور اللہ کے فضل سے کامیاب ہوگی۔ اس کے بعد سوال کیا ہے ثنا نے ملتان سے، میرے اپنے شوہر سے بنتی نہیں ہے، کیا شادی چلے گی یا ٹوٹ جائے گی؟ اگر نہیں بنتی تو آپ بنانے کی کوشش کریں، کیونکہ آپ کے ہاتھ میں طلاق کی کوئی علامت مجھے نظر نہیں آتی، یا علیحدگی کی کوئی علامت آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ چھوٹے موٹے معاملات اگر ہیں تو ان کو اگر کوشش کریں کہ خود نرم ہو جائیں تاکہ یہ معاملہ چلتا رہے اور یہ نہ ٹوٹے تو اچھا ہے، کیونکہ آپ کی شادی میں آگے میں بہت اچھا وقت دیکھ رہا ہوں، اور اس اچھے وقت کو ضائع مت کریں۔ اس کے بعد سوال کیا ہے ارم ناز نے ٹنڈو بھاگو سے، میں جسے پسند کرتی ہوں شادی اس سے ہوگی یا نہیں ہوگی یا نہیں؟ آپ کی شادی بالکل جہاں آپ چاہتی ہیں، جس سے آپ پسند کرتی ہیں، بالکل اس سے آپ کی شادی ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی، اور آپ کے نصیب میں اللہ تعالیٰ نے اولادیں بھی لکھی ہیں۔ اس کے بعد اگلا سوال کیا ہے غنی نے گوادر سے، میرا کاروبار اچھا چل رہا تھا، کچھ سالوں سے پیچھے جا رہا ہوں، اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ کوئی نہیں ہے پیارے دوست، وقتی طور پر یہ معاملات ہیں جن ستارے اپ ڈاؤن ہوتے رہتے ہیں، کسی کا ستارہ عروج پہ ہوتا ہے، کسی کا تھوڑا زوال پہ آ جاتا ہے۔ موجودہ وقت جو چل رہا تھا 2019 کا لاسٹ منتھ، یہ 3-4 ماہ آپ کے لیے باری تھے، آگے انشاءاللہ بہت اچھا وقت ہے اور بہت بہتر رہیں گے۔ اس کے بعد سوال کیا ہے راشد نے بہار سے، امیر ہوں گا یا نہیں؟ بالکل آپ امیر ہوں گے، ذرا محنت تو کریں نا بھائی، بیٹھے بٹھائے تو امیر نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اس کے ساتھ ہی پیارے دوستوں اجازت دیں، ملیں گے اگلے پروگرام میں، اللہ حافظ۔